बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अल्लाह ताला हम सब को सेहत वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, ईमान वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, सलामती वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। आमीन या रब्बिल आलमीन। तो व्यूअर्स, आज दिन है जी बकरा ईद का, बड़ी ईद का। बड़ी ईद के साथ बड़ी खुशियाँ और इंसान जो है वो ऐसी चहल पहल है, गलियों में इतनी रौनक है, जिधर देखिए आपको जो है वो जानवर नज़र आएंगे। और हमारे जो बच्चे हैं वो भी तकरीबन कल और परसों से जो है वो गली में ही हैं। वहीं पे चारपाइयाँ लगाई हुई हैं, वहीं पे पंखे चलाए हुए हैं, वहीं पे जानवरों के पास वो बैठे जो है इंजॉय कर रहे हैं, खा रहे हैं, गप्पे मार रहे हैं। तो व्यूअर्स, ये जो त्यौहार है मनाया जाता है जी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की याद में। तो उस वक़्त ये अल्लाह ताला की करम नवाज़ी ना होती तो दुनिया अब तक ख़त्म हो चुकी होती, क्योंकि बेटा ज़िबा करना किसी भी इंसान के बस की बात नहीं है। वो तो पैगम्बर खुदा थे जिन्होंने एक लम्हे के लिए भी नहीं सोचा। तो अल्लाह ताला ने जो उनको हुक्म दिया करने का उन्होंने कर लिया। लेकिन क्या है कि अल्लाह ताला की करम नवाज़ी है हम जैसे लोगों पे कि हम जो है ईद उल अज़हा जो है वो मनाते हैं और कुर्बान करते हैं इसमें छोटे बड़े जानवर, ताकि हम उस याद को ताज़ा कर सकें और सुन्नत इब्राहीमी अलैहिस्सलाम पर जो है वो चल सकें, उनके नक्शे कदम पर अमल पैरा हो सकें। तो भी बस यहाँ पे जो है वो कुर्बानी हो चुकी हैं और इसकी जो है वो खाल उतारी जा रही है। तो जैसा कि आपको पता है कि जो कुर्बानी की ईद होती है ये अपने डीप फ्रीज़र भरने के लिए नहीं होती, क्योंकि मैंने बहुत से ऐसे घर देखे हैं जहाँ पे 6-6 माह गुजर जाती हैं और गोश्त जो है अभी उनके डीप फ्रीज़र में फ्रिजेस में पड़ा होता है। तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है। यानी कि बहुत से जो मौलवी हजरात हैं वो इस पे भी फतवा देते हैं कि अगर किसी ने पूरा साल गोश्त नहीं खाया या उनके पास खाने की ताकत नहीं है तो वो कुर्बानी करते हैं तो वो उसको फ्रीज़ कर सकते हैं, पूरा साल खा सकते हैं। लेकिन जहाँ तक मुमकिन हो सके, यानी कि गोश्त को कौन सा हमें कि आम रूटीन में मिलता नहीं है, तो इस वजह से जो हक है वो हर हकदार का उस तक पहुंचाना चाहिए। तो बजाय कि इसको आप फ्रिजों में भर लें तो बेहतर है कि जो है जहाँ तक हो सके अपने गरीब रिश्तेदारों, अपने जो है गरीबों, यतीमों, मस्कीनों, उन तक जो है उनका हक पहुंचाएं, ताकि हर कोई इस खुशी में जो है वह शामिल हो सके और हर कोई जो है वो ईद की खुशियाँ जो है वो इंजॉय कर सके। और माशाल्लाह कुर्बानी के गोश्त में बरकत भी बहुत होती है, इसमें लज्जत भी बहुत होती है और इसका जो टेस्ट है वो इतना क्रीमी सा और इतना मज़ेदार सा होता है कि दूसरा जो आम रूटीन का गोश्त हम लेके आते हैं वो इसका मुकाबला कर ही नहीं सकता। तो व्यूअर्स, कसाई भाई जो थे वो सुबह आ गए थे 6 बजे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा करने वाला है, तो सुबह सुबह जो है वो कुर्बानी हो गई है और इस वक्त 7:30 बजे का टाइम है और 8 बजे तक जो है वो सारा काम हमारा वाइंड अप हो गया था और 9 बजे तक हम जो है वो तकसीम करके फ्री हो चुके थे, क्योंकि बड़ी कुर्बानी में भी हिस्सा था तो वो भी अभी गोश्त आना था। तो इस वजह से जो है हमने सुबह सुबह जो है वो ये जो हमने छतरा लिया हुआ था इसको हमने कुर्बान किया अल्लाह की राह में। अल्लाह ताला कबूल और मंजूर फरमाए। और क्योंकि अल्लाह ताला जो है वो नीयत से जानते हैं हाल को, तो हमेशा इंसान की जो नीयत है वो अच्छी होनी चाहिए, उसका अजर जो है वो अल्लाह ताला की ज़ात देने वाली है। तो अब हम सारा गोश्त जो है वो बांट के जाएंगे जी अपने ससुराल, तो यानी कि फैसल के अम्मी अबू की तरफ। वहाँ पे हम इंजॉय करेंगे जी ईद का फ़र्स्ट डे, क्योंकि सेकंड डे जो होता है वो फिर मेरे मेके जाना होता है, तो इसलिए फ़र्स्ट डे जो है वो हमेशा हमारा जो है ससुराल में ही गुजरता है। बड़ी ईद है तो बच्चे कह रहे हैं जी ईदी दे, हालांकि बड़ी ईद पे जो है वो दूसरी ही ईदी होती है, लेकिन फिर भी बच्चों को तो जो 1000 है, क्योंकि छोटी ईद को तो इनको बहुत ज़्यादा पैसे मिलते हैं, लेकिन बड़ी ईद पे फिर इतनी ही ईदी इनको मिली। और यहाँ पे व्यूअर्स, ये क्लिप मैंने लगाया ये जब मैं ससुराल से वापस आ गई थी घर, तो यहाँ पे टाइम था जी 8:30 बजे का, बल्कि 8:45 होने वाले थे। तो ये आ गया था जी बड़े गोश्त का हिस्सा, तो इसके पैकेट में बना रही थी, क्योंकि आपको पता है कि जितना टेम्परेचर है, जितनी गर्मी है, वो गोश्त तो हम घर में रख ही नहीं सकते इतना ज़्यादा कि कल दे देंगे या सुबह उठ के दे देंगे। तो इस वजह से अल्लाह ताला का शुक्र है कि जैन जो है बहुत कोऑपरेट किया, उसने सुबह भी वो सारा बांट के आया और अब फिर जो है उसके दोबारा चक्कर लगेंगे। तो अल्लाह ताला सेहत तंदुरुस्ती दे मेरे बच्चों को और उनकी जायज़ जो है वो मुरादें पूरी करे और उनको अपनी हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे और सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। आमीन।
تو ویورز یہاں پہ بنا رہی ہوں جی میں پیکٹ، جو کہ گائے کے گوشت کا حصہ آیا تھا، تو یہ بھی ہم انشاءاللہ بھی سارا تقسیم کر کے جو ہے وہ پھر ریسٹ کریں گے، کیونکہ بہت تھکاوٹ ہو چکی ہے صبح سے ایسے جو ہے مشین کی طرح کام کر کر کے، تو انسان جب لیٹتا ہے تو اسے پتہ بھی نہیں چلتا کہ کہاں پڑا ہوا ہے کہاں نہیں۔ تو بس یہ تھوڑا سا کام رہ گیا ہے، یہ وائنڈ اپ کریں گے۔ اور پھر ویورز آج میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگی ہوں کہ مجھے بڑا گفٹ کیا ملا ہے، تو وہ میں نے سوچا کہ ویورز کے ساتھ اس کو جو ہے وہ شیئر کیا جائے۔ تو ویورز یہاں مجھے ملا جی، تھینک یو پہلے لکھا ہوا ہے شاپر کے اوپر، اور تھینک یو فیصل جنہوں نے مجھے یہ گفٹ دلایا اور جنہوں نے مجھے یہ گفٹ دیا۔ یہ ہے جی ویوو Y100 نیو موبائل، اور اللہ کا شکر ہے، اللہ کا کرم ہے کہ ہر میری برتھ ڈے پہ، یعنی کہ جب بھی میری برتھ ڈے آتی ہے، چاہے ایڈوانس میں مل جائے چاہے برتھ ڈے والے دن مل جائے، تو مجھے موبائل جو ہے وہ ہر سال چینج ہوتا تھا۔ پچھلے 2 سالوں میں جو ہے وہ موبائل نہیں ملا تھا، تو پھر مجھے گولڈ کی رنگ مل جاتی تھی، لیکن اس دفعہ جو ہے پھر یعنی کہ سوچا کہ بس ٹھیک ہے، اب گولڈ کی رنگ اتنی ہو گئی ہے تو اب جو ہے موبائل جو ہے وہ چینج کیا جائے۔ تو یہاں پہ ویورز لیا ہے جی ویوو کا Y100، جو ہے وہ بہت ہی پیارا اسمارٹ فون، اور اس کو میں نے سوچا اپنے ویورز کے ساتھ جو ہے اس کو شیئر کروں۔ اور ویورز اس کی لک دیکھیں، اس کا کلر دیکھیں، ایسا جو یعنی کہ یہ جو ٹیکسچر ہے اس کا، یہ جو برائٹنس ہے، یہ جو کلر ہے بہت ہی یونیک اینڈ ڈفرینٹ اور اتنا پیارا، اور مجھے لگتا ہے یہ خاص طور پر انہوں نے بنایا ہے لیڈیز کے لیے ہے، کیونکہ لیڈیز جو ہیں وہ کلر کانشیس بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ میرے پاس جو لاسٹ ٹائم تھا سیمسنگ کا، وہ تھا لائٹ پرپل جو کلر ہے وہ والا، تو جس سے میں پہلے ویڈیو بناتی رہی تھی، لیکن اب جو ہے یہ کلر جو ہے یہ بھی بہت پیارا یونیک ہے، اور پکڑا ہوا بھی بہت پیارا لگتا ہے۔ تو پھر میں نے سوچا کہ کیوں نہ اپنے ویورز کے ساتھ جو ہے، جہاں پہ ہم بڑی عید کی بڑی خوشیاں اپنے ویورز کے ساتھ انجوائے کر رہے ہیں، شیئر کر رہے ہیں، وہاں پہ اس خوشی کو بھی جو ہے وہ شیئر کیا جائے۔ بس اللہ تعالیٰ نظر بد سے محفوظ رکھے، اور جو ہے کیونکہ یہ مجھے چیز راس نہیں آتی، میں جو چیز جو ہے وہ اونیت دکھا دیتی ہوں، اور وہ بعد میں نا وہ الٹی ہی پڑتی ہے مجھ پہ، تو اس لیے آپ سب بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہماری خوشیوں کو نظر نہ لگائے، اور حاسدین کی حسد سے بچا کے رکھے، نظر بد سے محفوظ رکھے۔ تو ویورز یہ اس کا جو ہے چارجر ہے ساتھ، اور یہ اس کا بل ہے، بل کتنے کا ہے جی 55,000 کا۔ بہت بہت شکریہ فیصل آپ کا کہ آپ جو ہے وہ میری اور میرے بچوں کی خوشیوں کا اتنا خیال رکھتے ہیں۔ الحمدللہ فیصل کی نیچر بہت اچھی ہے، وہ جہاں ہمارا خیال رکھتے ہیں وہاں پہ اپنے پیرنٹس کا، اپنے بہن بھائیوں کا بھی بہت خیال رکھتے ہیں۔ تو ایسے لوگ جو کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے ہوتے ہیں، دل کھول کے خرچ کرنے والے ہوتے ہیں، اور کنجوسی کرنے والے نہیں ہوتے، اللہ تعالیٰ ان کو بہت زیادہ نوازتا ہے، بہت زیادہ عطا کرتا ہے۔ تو اس لیے یہ بات بھی ویورز بالکل سچ ہے کہ بچوں کو جوڑنے کی عادت نہیں ڈالنی چاہیے۔ یقین کریں، بچوں کو بانٹنے کی عادت، تقسیم کرنے کی عادت ڈالیں، کیونکہ جو تقسیم کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بہت دیتا ہے، جو بانٹتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بہت دیتا ہے، اور جو جوڑتا ہے وہ جوڑتا ہی رہ جاتا ہے، لیکن اس سے پھر بھی اس کا کچھ نہیں بنتا۔ تو اس لیے جو ہے ہمیشہ اپنے دل کو کھلا رکھیں، اپنے ہاتھ کو کھلا رکھیں، کیونکہ میں نے اپنی فیملی میں بھی دیکھا ہے، میرے چاچو جو کہ اب اس دنیا میں نہیں ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا عطا کیا تھا، اتنا عطا کیا تھا کہ ہمارے پورے خاندان میں اتنا پیسہ اور اتنا رتبہ اور اتنی گاڑیاں اور ہر چیز اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کی تھی۔ تو وہ بھی صرف اس وجہ سے کہ انہوں نے بھی کبھی اپنے ہاتھ کو نہیں روکا تھا، چاہے اپنے تھے، پرائے تھے، ہمسائے تھے، رشتہ دار تھے، دوست تھے، انہوں نے جہاں تک جس کا بھی ہو سکے ممکن حد تک مدد کی اور کوشش کی کہ کبھی بھی جو ہے وہ کسی کو انکار نہ کرے کسی بھی چیز سے۔ اور اللہ کا شکر ہے، اللہ کا بڑا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بھی ایسے شوہر سے نوازا ہے کہ فیصل کی جو نیچر ہے وہ بھی بہت اچھی ہے، اور بہت کھلے دل کے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ ایسے رکھے، اور نظر بد سے بھی بچا کے رکھے کہ وہ بھی کسی کو انکار نہیں کرتے، اور جہاں تک ممکن ہو سکے وہ سب کا خیال رکھتے ہیں، سب کو خوش رکھتے ہیں، اور سب کو جو ہے وہ چیزیں بھی لا کے دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اپنی دعا میں یاد